यौम इस्तेहकाम पाकिस्तान एक एटमी कुव्वत बना था, वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में और अंडर द लीडरशिप ऑफ मियां नवाज शरीफ ही पाकिस्तान ने ये मंजिल हासिल की थी। और अब जो है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान का ख्वाब जो है वो शर्मिंदा ताबीर होगा। हम इसके लिए पूरी तरह से कमिटेड हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो कमिटेड है। और जो लोग नफ़रत की सियासत करते आ रहे हैं और पिछले 15 साल से 2011 से जिन्होंने नफ़रत की सियासत की है, उन्होंने ये देख लिया है, कौम ने भी ये देख लिया है कि नफ़रत की सियासत से पाकिस्तान को कुछ नहीं मिला और उन्हें भी कुछ नहीं मिला। और नफ़रत की सियासत से कुछ नहीं मिलेगा। अगर मिलेगा तो उसी सूरत में मिलेगा कि जब सब पॉलिटिकल फोर्सेस, सियासतदान, सियासी जमातें जो हैं वो टेबल पे बैठेंगी। जमहूरियत जो है वो डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं आगे बढ़ती। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा जब उसके ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही थी उस वक्त भी उन्होंने जो है वो डायलॉग करने से कभी इनकार नहीं किया। हम आज भी जो है वो बैठने को और बात करने को तैयार हैं, लेकिन अगर कोई दूसरा नहीं बैठता तो भी इसकी जिम्मेदारी भी जो है वो उसी पे होगी। अच्छा, राणा साहब ये बताएगा कि एक सहाफ़ी हलकों की जानिब से आया है कि अगर माफ़ी मांग ली जाए तो मामला सेटल हो सकते हैं। क्या ये माफ़ी अदालतों से मांगनी होगी, रियासत से मांगनी होगी, और मामला सेटल कहाँ जाकर होगा? नहीं, देखें, ये बात जो है ये इसमें कोई ऐसी माफ़ी वाला कोई ऐसा नहीं है कि किसी ने को हाथ जोड़ने हैं या किसी ने पाँव पकड़ने हैं। मामला ये है कि ये बात इससे पहले भी हुई है। ये बात DG ISPR ने भी की थी 1 साल पहले, गालबन 8 मई के मौके पे जब 1 साल हो गया था 9 मई को। और अब भी जो सुहेल वड़ैच साहब का इंटरव्यू है उसमें ये बात हुई है। मामला ये है कि अगर आप जुर्म करें, अगर आप गलती करें तो कम से कम उसका एहसास तो करें। बात तो इतनी सी है ना। लेकिन अगर आप एहसास करने की बजाय जो है वो किसी के घर को आग भी लगाएं और उसके बाद कहें कि जी ये तो आपने खुद ही लगा ली है, तो ये रवैया जो है वो फिर तलखी को जन्म देता है, नफ़रत को जन्म देता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए था। और अगर किसी ने ऐसा किया है तो फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो फिर उनको फेस करने पड़ेंगे। डायलॉग हो सकते हैं इमरान खान के साथ, अगर वो इस बात की ख्वाहिश का इजहार करें तो डायलॉग वगैरह। देखिए जी, डायलॉग जो है वो अमंग पॉलिटिकल फोर्सेस, पॉलिटिकल पार्टीज होने हैं। ये कोई मैन टू मैन तो होने नहीं है। ये किसी के नाम की बात नहीं है। जब ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने, जब अपोजिशन से कहा तो उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया, लेकिन पूरी अपोजिशन को मुखातब करके कहा कि हम आपके साथ बैठने को तैयार हैं, हम डायलॉग करने को तैयार हैं। बल्कि यहाँ तक कहा कि आपको मेरे पास आने की ज़रूरत नहीं है, आप स्पीकर्स ऑफिस में रोज़ वहाँ पे जाते हैं, मुझे भी वहाँ पे बुलाएं, मैं वहाँ पे भी बैठ के आपके साथ बात करने को तैयार हूँ। तो इससे ज़्यादा और जमहूरी रवैया क्या हो सकता है? अच्छा, राणा साहब ये बताइएगा कि दोनों ईवानों कि हम आपके साथ बैठने को तैयार हैं, हम डायलॉग करने को तैयार हैं। बल्कि यहाँ तक कहा कि आपको मेरे पास आने की ज़रूरत नहीं है, आप स्पीकर्स ऑफिस में रोज़ वहाँ पे जाते हैं, मुझे भी वहाँ पे बुलाएं, मैं वहाँ पे भी बैठ के आपके साथ बात करने को तैयार हूँ। तो इससे ज़्यादा और जमहूरी रवैया क्या हो सकता है? अच्छा, राणा साहब ये बताइएगा कि दोनों ईवानों में अपोजिशन लीडर को जो है नाअहल कर दिया गया है, तो क्या समझते हैं कि किस तरह सियासी इस्तेकाम आएगा जब MPs भी नाअहल हो रहे हैं, इसी तरह अपोजिशन लीडर भी जो है वो नाअहल हो रहे हैं? कोई नाअहली जो है वो सियासी बुनियादों पे नहीं हुई। क्रिमिनल केसेस जो है वो कायम हुए और वो क्रिमिनल केसेस जो है वो 2 साल से चलते आ रहे हैं। और अगर किसी ने एहसास भी नहीं किया तो फिर उसको कॉन्सिक्वेंसेस तो फेस करने थे। और 2 साल बाद जो है वो अदालतों से फैसले हुए हैं। और ये केसेस जो हैं, या तो कोई कहे कि 9 मई जो है वो नहीं हुआ था, 9 मई हुआ, जुर्म हुआ, तो उसकी प्रोसिक्यूशन जो है, वैसे तो पूरी दुनिया में तो ये रिवाज है कि 2-3 माह में हो जाती है, लेकिन हमारे यहाँ पे साल लग जाते हैं, इसलिए लोग उस चीज़ को भूल जाते हैं। ये फ़ैसले जो हैं ये अदालती फ़ैसले हैं और जो मुकदमात उस वक्त दर्ज हुए थे उनके फैसले। सर, सेनेटर मुंतखबों के पुराना पोर्टफोलियो संभालेंगे या कोई दी गई है, वो सेनेट में हो या सेनेट में ना हो या असेंबली में हो या ना हो,
وہ ذمہ داری تو ہمیشہ جب اپوزیشن میں تھے وہ بھی نبھائی ہے اور اب بھی انشاءاللہ صاحب یہ تعالیٰ بتائیے گا کہ مافیاز کی بات ہو رہی ہے، اشرافیہ کی بات ہو رہی ہے، بیوروکریسی کے حوالے سے خواجہ صاحب بڑا جو ہے وہ اس حوالے سے در حقیقت بات بیان کر رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہی بیوروکریسی ہے جو کہ پنجاب میں اس وقت 200 روپے تک چینی بھی دستیاب نہیں ہے اور آٹا بھی مہنگا ہو چکا ہے، تو کیا خیال ہے کہ اس میں کس کی ناکامی ہے، سیاسی حکومت کی یا بیوروکریسی؟ دیکھیں اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. دیکھیں کوئی بھی طبقہ ایسا نہیں ہے، وہ سیاستدان ہوں، وہ صحافی ہوں، وہ بیوروکریسی ہو، وہ کوئی بھی اور طبقہ ہو، تاجر ہو، بزنس مین ہو، تو وہاں پہ اچھے اور برے لوگ تو ہوتے ہیں. تو برے لوگوں کی بنیاد کے اوپر سب کو آپ برا نہیں کہہ سکتے. بیوروکریسی میں بہت اچھے لوگ بھی ہیں، اور جہاں تک اس قسم کے مافیاز کا تعلق ہے کہ جو قیمتوں کو بڑھا کے جو ہے وہ عوام کو لوٹتے ہیں، تو یہ لوگ بزنس مین بہت اچھے بزنس مین بھی ہیں، ٹیکس گزار بھی ہیں، لیکن ان میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو اس قسم کے موقعوں سے جو ہے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں. تو بہرحال اس کے اوپر گورنمنٹ جو ہے وہ پوری طرح سے جو ہے وہ فوکسڈ ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساری قیمتیں جو مصنوعی طور پہ بڑھائی گئی ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ کنٹرول کیا جائے. میں اپوزیشن لیڈر کو جو ہے نااہل کر دیا گیا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سیاسی استحکام آئے گا جب ایم پی ایس بھی نااہل ہو رہے ہیں، اسی طرح اپوزیشن لیڈر بھی جو ہے وہ نااہل ہو رہے ہیں؟ کوئی نااہلی جو ہے وہ سیاسی بنیادوں پہ نہیں ہوئی. کرمنل کیسز جو ہیں وہ قائم ہوئے، اور وہ کرمنل کیسز جو ہیں وہ 2 سال سے چلتے آ رہے ہیں، اور اگر کسی نے احساس بھی نہیں کیا تو پھر اس کو کانسیکوینسز تو فیس کرنے تھے. اور 2 سال بعد جو ہے وہ عدالتوں سے فیصلے ہوئے ہیں، اور یہ کیسز جو ہیں یا تو کوئی کہے کہ 9 مئی جو ہے وہ نہیں ہوا تھا، 9 مئی ہوا، جرم ہوا تو اس کی پروسیکیوشن جو ہے ویسے تو پوری دنیا میں تو یہ رواج ہے کہ 2-3 ماہ میں ہو جاتی ہے، لیکن ہمارے یہاں پہ سال لگ جاتے ہیں، اس لیے لوگ اس چیز کو بھول جاتے ہیں. یہ فیصلے جو ہیں یہ عدالتی فیصلے ہیں، اور جو مقدمات اس وقت درج ہوئے تھے ان کے فیصلے. سر سینیٹر منتخبوں کے پرانا پورٹ فولیو سنبھالیں گے یا کوئی دی گئی ہے، وہ سینٹ میں ہوں یا سینٹ میں نہ ہوں یا اسمبلی میں ہوں یا نہ ہوں، وہ ذمہ داری تو ہمیشہ جب اپوزیشن میں تھے وہ بھی نبھائی ہے اور اب بھی انشاءاللہ صاحب یہ تعالیٰ. بتائیے گا کہ مافیاز کی بات ہو رہی ہے، اشرافیہ کی بات ہو رہی ہے، بیوروکریسی کے حوالے سے خواجہ صاحب بڑا جو ہے وہ اس حوالے سے در حقیقت بات بیان کر رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہی بیوروکریسی ہے جو کہ پنجاب میں اس وقت 200 روپے تک چینی بھی دستیاب نہیں ہے اور آٹا بھی مہنگا ہو چکا ہے، تو کیا خیال ہے کہ اس میں کس کی ناکامی ہے، سیاسی حکومت کی یا بیوروکریسی؟ دیکھیں اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. دیکھیں کوئی بھی طبقہ ایسا نہیں ہے، وہ سیاستدان ہوں، وہ صحافی ہوں، وہ بیوروکریسی ہو، وہ کوئی بھی اور طبقہ ہو، تاجر ہو، بزنس مین ہو، تو وہاں پہ اچھے اور برے لوگ تو ہوتے ہیں. تو برے لوگوں کی بنیاد کے اوپر سب کو آپ برا نہیں کہہ سکتے. بیوروکریسی میں بہت اچھے لوگ بھی ہیں، اور جہاں تک اس قسم کے مافیاز کا تعلق ہے کہ جو قیمتوں کو بڑھا کے جو ہے وہ عوام کو لوٹتے ہیں، تو یہ لوگ بزنس مین بہت اچھے بزنس مین بھی ہیں، ٹیکس گزار بھی ہیں، لیکن ان میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو اس قسم کے موقعوں سے جو ہے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں. تو بہرحال اس کے اوپر گورنمنٹ جو ہے وہ پوری طرح سے جو ہے وہ فوکسڈ ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساری قیمتیں جو مصنوعی طور پہ بڑھائی گئی ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ کنٹرول کیا جائے. لاسٹ کویسچن. میاں صاحب ٹھنڈے علاقے سے کب عوام کے درمیان دوبارہ نظر آئیں گے؟ جی آپ کی سن لیں، آپ کی اطلاع کے لیے وہ لاہور میں موجود ہیں. تھینک یو. رانا ثناء اللہ اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ سیاسی استحکام معاشی استحکام سے جڑا ہوا ہے.